अस्सलाम वालेकुम। कसौटियात ओपन माइक कैफ़े में मैं हूं आपकी होस्ट डॉक्टर अरूबा और मेरे साथ मौजूद हैं शकील चौधरी साहब, आफ्ताब इकबाल साहब और जूम पे हैं हमारे चैलेंजर लाहौर से फरहान साहब। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। कैसे हैं फरहान साहब? मैं अल्लाह का शुक्र है, आप सुनाएं डॉक्टर साहब। शकील साहब अस्सलाम वालेकुम, आफ्ताब साहब अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम फरहान साहब। आप- लाहौर में किस जगह पे हैं आप? मुस्लिम टाउन, ये मुस्लिम टाउन। अच्छा, चलो नहर को हमारा सलाम कहिएगा। जरूर जी। अच्छा जी, शख्सियत मर्द है? मर्द है जी। जिंदा? नहीं। एशियाई? नहीं। ताल्लुक अमेरिका से? हाँ जी। गुड। एक अमरीकी मर्द जो जिंदा नहीं है। Your तो witness? यस, फरहान साहब इनके इंतकाल को 50 साल से ज़्यादा हो चुके हैं। जी। 1974 से पहले। 74 से पहले। सियासत और हुकूमत। फरहान साहब, ताल्लुक सियासत और हुकूमत से है? नहीं। अच्छा, सियासत और हुकूमत से नहीं है, इल्म फजल है फिर तो। इल्म फजल से ताल्लुक है? नहीं। बिग बिजनेस? शोबिज, बिग बिजनेस। 74 से पहले शोबिज? हाँ, ये भी है। शोबिज से ताल्लुक है भैया? नहीं आफ्ताब साहब। वाह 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 वाह, सवाल तो सारे गलत थे, जवाब क्या देते? बिग बिजनेस रह गया, बैड रिप्यूट हो सकती है। somebody like Both. Kennedy's killer। जी, बोथ भी हो सकता है, कैनेडीज किलर भी हो सकता है, ली हार्वे ऑसवाल्ड। तो ये मेरे ख्याल 75 वाला में करना चाहिए कि जी, 75 जी, से 75 पे जाइए, क्योंकि अच्छी रिप्यूट का बंदा नहीं है ये अच्छी शोहरत का बंदा नहीं, इसकी सोबत भी बुरी थी। जड़ा ना शायर है, ना अदीब है, ना सियासतदान है। यस। फरहान साहब इनके इंतकाल को 75 साल से ज़्यादा हो चुके हैं। नहीं, 75 से ज्यादा तो नहीं हुए। हाँ, वो 1949 से 49 के बाद 1974 के दरमियान। 63 वाला वाक्य है। आप डैलस से होते हुए किसी हादसे के साथ, या नेगेटिव रिप्यूट से हम कर सकते हैं। नेगेटिव रेप्यूटेशन, रिप्यूट तो वैसे ही बाय डेफिनेशन इज अ गुड थिंग। तो फरहान साहब कोई नेगेटिव रेप्यूटेशन वाला बंदा? जी जनाब। जी, नेगेटिव रिप्यूट वाला बंदा या रूबी है या ली हार्वे ऑसवाल्ड है, दोनों में से एक है, तो मानिए नाम है। और एक सेनेटर भी था ना जिसके नाम पे वो मकार्थीइज्म बना। वो तो सेनेटर मैकार्थी था। या। ही वोंट आस्क मैकार्थी, जो विच हंटिंग करता था। यस, कम्युनिस्ट की। हाँ, लेकिन वो सियासत और हुकूमत में आएगा। जी, पूछा तो जा सकता नहीं है वो सियासत और हुकूमत में नहीं। वैसे तो ली हार्वे ऑसवाल्ड और उसका इनडायरेक्ट ताल्लुक बनता है, बैड रिप्यूट से ताल्लुक था, ली हार्वे ऑसवाल्ड। अच्छा जी, प्रेसिडेंट कैनेडी के मर्डर से मुताल्लिक है ये शख्सियत? हाँ जी। ओके। ये डैलस में इन्होंने कोई वारदात की थी? हाँ जी। ली हार्वी ऑसवाल्ड, जी। द असैसिन ऑफ प्रेसिडेंट कैनेडी। डॉक्टर साहब कितने सवाल हुए? सर वैसे तो ये जो इन्होंने एक्स्ट्रा पूछे हैं 11 हुए हैं, लेकिन आई थिंक इन्होंने हम छठे सातवें तक पहुंच गए। 7वें के बाद नाम अच्छा लिया। आफ्ताब साहब, ये जरा बताएं तो सही ना, हाउ डिड यू जंप टू दैट? आपने पहले अमेरिका, सीधा आपने अमेरिका का, उसके बाद दूसरी बात आपने की कि जी वो कैनेडी का किलर ली हैरी ऑसवाल्ड, ये कैसे आया आपके दिमाग में एकदम से? देखें ना, बड़ी इंटरेस्टिंग बात है, एक लॉरी पूछ सकता है हमसे। देखें, एक तो आप ओवरसीज पाकिस्तानी नहीं है, ये बात अगर आप मुझे इजाजत दें तो मैं ये क्लिप कर लूं, ये मैं चलाना नहीं चाहूंगा। नहीं करें, बिल्कुल क्लिक करें, कोई मसला नहीं। या अगर चलाना हुआ तो हम चला देंगे, क्योंकि ओवरसीज पाकिस्तानीज नेसेसरली हमसे 90% पाकिस्तानी पूछते हैं। ये उनका नॉस्टैल्जिया होता है, ये उनकी वतन से मोहब्बत होती है। लेकिन जो पाकिस्तान में बैठे होते हैं ना, वो या हमसे पुराने ओल्ड पॉलीमैथ्स पूछते हैं या कोई यूरोपीय या अमरीकी शख्सियत। आपको देखते हुए, फिजियोनमी के नुक्ता नज़र से, आपके चेहरे को भांपते हुए, ये ज़्यादा हॉलीवुड की तरफ माइल है आपका चेहरा, बजाय इसके कि ब्रिटेन की तरफ या यूरोप की तरफ जाता। तो मैंने सोचा कि मॉडर्न वर्ल्ड का कोई बंदा, अगर आपने पाकिस्तानी नहीं पूछा तो आपने अमरीकी पूछा होगा। अच्छा, अब हमारा एक तरीका वारदात है, याद रखिए, हमने खाने बनाए हुए हैं। ये हो नहीं सकता कि आप सियासत और हुकूमत, इल्म व फजल, बिग बिजनेस, स्पोर्ट्स
या हॉलीवुड से यानी शोबिज से निकल सके अमेरिका में। अगर आप इसमें से निकलते हैं ना तो फिर याद रखिए, एक मोटी सी चीज याद रखिए, एक को बड़ा वाक्य उससे मंसूब है, जरूरी नहीं कि बुरा वाक्य, को बड़ा वाक्य। तो बड़ा वाक्य जब जाते हैं ना हम, तो उसमें पहल करते हैं नेगेटिव से। सही है। ये पहुंचने का एक तरीका है। अगर आपको तरीका आ जाता है तो 20% 30% आपको हेल्प मिल जाती है, बाकी आपकी ओवरऑल ऑब्जर्वेशन। वैसे भी आप कसौटी कर करके आप, मेरे ख्याल है पहले भी अच्छे खासे मर्दम शनास होंगे, अब तो बहुत ज्यादा हो गए हैं। हम मशाक हो चुके हैं, हम मशाक हो चुके हैं। जिस तरह इमिग्रेशन पे होते हैं ना, जिस तरह बैठे हुए वो शक्ल देख के पहचान लेते हैं बंदे के अंदर। जी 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 जी, मुझे कसौटी वाले चेहरे समझ आ जाते हैं, अदरवाइज लाइफ में मैं बिल्कुल गामड़ हूँ, मुझे समझ ही नहीं आती बंदे की। ज्यादातर मैं जिसे अच्छा समझ रहा होता हूँ वो बहुत ही बुरा होता है। अच्छा, एक दो सिर्फ क्विक चीजें जाने से पहले मैं पूछना चाह रहा था सिर्फ आपसे, इफ यू हैव टाइम। एक तो मैंने कहना था कि साइमा की एडिशन बहुत जबरदस्त है आपके जो खबरनाक शो है उसमें। शी इज एन एक्सीलेंट सिंगर। एक खबरहार, सॉरी खबरहार, ओ जी, इतने सारे शोज हैं इस वक्त मेरे ज़हन से निकल गया। तो उस एक मेरी फरमाइश है, किसी वक्त अगर आप उसमें अपने मेल बॉक्स में किसी वक्त अगर सुनवा दें, ये जो मैडम का है ना, एक तेरा प्यार मैनू मिलिया ते मैं दुनिया तो और की लेना वजाहत अतरे, बिल्कुल सुनाएंगे, बिल्कुल। क्योंकि मैडम के गाने बेहतरीन गाती है ये। हमने साहब जी, साला साहब, इसके गाने कई दफा चलाए हुए। सही है, बहुत अच्छा। और एक मैंने सिर्फ आपको ये बताना था कि लास्ट फरवरी में मैं गया था कनाडा, तो ओपन माइक कैफे सेकंड टाइम मेरा विजिट हुआ वहाँ। तो इस दफ़ा मैंने वहाँ पे लाहौरी फ़िश खाई। आपने मुझे रेकमेंड किया था ख़ास तौर पे कि फ़िश ज़रूर वहाँ की ट्राई कीजिएगा, तो बहुत ज़बरदस्त फ़िश थी। थैंक यू वेरी मच फरहान साहब, नाइस टॉकिंग टू यू। थैंक यू, अल्लाह हाफिज़ एंड कीप विजिटिंग अस। थैंक यू जी। हमारे साथ मौजूद है हमारे नेक्स्ट चैलेंजर मोहम्मद उमर ज़ीशान। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम व रहमतुल्लाह। उमर, कहाँ से बात कर रहे हैं आप? मैं इटली से बात कर रहा हूँ फिलहाल। और आप सेकंड टाइम चैलेंज कर रहे हैं? जी जी, दूसरी बार चैलेंज कर रहे हैं। उमर पीएचडी कर रहे हैं आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस पे। वाह, हाँ जी। नई दुनिया के साथ साथ नए टॉपिक्स, नए सब्जेक्ट्स। हाउ इज इट बाय द वे? स्टडीइंग कैसी है? और इट मस्ट बी एक्साइटिंग। और रिसर्च अच्छी चल रही है, अभी सेकंड ईयर ऑफ पीएचडी कंप्लीट होने वाला है। वाह, तो टोटल 3 साल लगेंगे? जी जी, 3 साल की है यहाँ पे इटली में। तो लैंग्वेज सीखनी पड़ी आपको इटालियन, या इंग्लिश में गुजारा हो जाता है? नहीं नहीं, इंग्लिश में ही चल रहा है। इटालियन एक ऑप्शनल होता है आपके लिए अगर आप सीखना चाहें। सही। बट जो रिसर्च वगैरह और रिसर्च सेंटर यहाँ पे इंग्लिश ही बोली जाती है। ओके। पाकिस्तान में आपका ताल्लुक किस शहर से है? पाकिस्तान में मेरा ताल्लुक है एवनपुर सियाल से। अच्छा, ओके। ये झंग के आसपास है? जी जी, ठीक। चलें जी, स्टार्ट करते हैं। शख्सियत मर्द है उमर साहब? हाँ जी। जिंदा? नहीं। एशियाई? एशिया से? जी, एशिया से। साउथ एशियन? हाँ जी। पाकिस्तानी? बिल्कुल पाकिस्तानी। पाकिस्तानी शख्सियत जी, एक पाकिस्तानी मर्द जो जिंदा नहीं है, तो इट्स अ ग्रेवयार्ड शिफ्ट। यस, ग्रेवयार्ड। अच्छा उमर साहब, ये बताइएगा कि इनके इंतकाल को 50 साल से ज़्यादा हो चुके हैं? जी नहीं। 25 साल से ज़्यादा? नहीं। ओके। Very और 1999 के बाद? यस। वजह शोहरत, सियासत व हुकूमत? जी नहीं। फिर मुश्किल शोबों को मखालत किया जाए, स्पोर्ट्स और शोबिज से ताल्लुक? हाँ जी। ओके। 9 क्वेश्चंस। 9 क्वेश्चंस, शोबिज से ताल्लुक। उमर साहब, वजह शोहरत अदाकारी है? जी नहीं। मौसीकी है? हाँ जी। 11 सवाल। This can't be Nusrat Fateh Ali Khan. He died in 97. कोई फोक सिंगर इनके इलाके से? Yeah, that is why he was hiding his birthplace actually. ओके। क्योंकि normally people are very eager to share Yes. their birthplace, That's and right. I found him very secretive on that. हाँ, That might reveal something. यस। So let's go to the folk gallery. कोई सराइकी उससे शुरू कर लें। आप फोक की तरफ तो चले जाएं यार पहले। जी। अच्छा जी, मौसीकी आपने बताया, तो फोक म्यूजिक है इनकी वजह शोहरत?
जी वाह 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 वाह। सराइकी जी, सराइकी भी। सराइकी भी इंतकाल को कितनी देर हुई इसमें? 99 के बाद। 99 के बाद है ना। तो फिर एक तो यहाँ से जो बहुत बड़े बड़े जो ज़ीशान के वालिद रोकड़ी, ये अपना दित्ता लोने वाला, ठीक है, एंड मंसूर मलंगी, ये तीन बहुत बड़े नाम। मंसूर मलंगी तो खैर मैं बड़ा ही उनका फैन था। और पठान खान तो एक्सक्लूसिवली, पठान खान वाज फ्रॉम कोट अद्दू सर। हाँ वो मतलब एक्सक्लूसिवली सराइकी है ना, ओनली सराइकी जी, ओनली सराइकी। अच्छा जी, ताल्लुक देखें, अगर हम झंग कहेंगे ना तो भवाना को शामिल करूंगा, मैं इंसिस्ट करके भवाना को शामिल करूंगा। तो मैं फिर कहूंगा कि झंग चिन्योट, ठीक है, क्योंकि नाउ भवाना इज इन चिन्योट, लेकिन भवाना तो उसका बड़ा ही खास। अच्छा जी, ताल्लुक डिस्ट्रिक्ट झंग जो आज से 15 साल उधर का झंग था उससे ताल्लुक है? हाँ जी। हाँ, भवाना से ताल्लुक है? जी नहीं। Then he is मलंगी। 15 सवाल। अच्छा 15 हो गए। वी हैव टू ट्रेड He is कॉशियस। not दित्ता लूने वाला, he is मंसूर मलंगी। इनके मशहूर गानों में खान गड़ा दे बंद शामिल है? हाँ जी। मंसूर मलंगी पूछा। हाँ जी। वेरी गुड। अच्छा उमर, अभी जैसे बात कर रहे थे कि आप अपना इलाका आप रिवील ना करते, जहाँ से आप बिलोंग करते हैं, आप बताने में रिलक्टेंट थे, तो इससे पहले भी कुछ चैलेंजेस होते हैं या जो देख रहे हैं अगर आगे कभी वो चैलेंज करना चाहें तो आप ये कह सकते हैं कि मैं अभी नहीं बताना चाहूँगा, मैं पर्सनैलिटी के बाद बता दूंगा। अमरीकी इतने स्मार्ट थे, इस दफ़ा मैं जहाँ भी गया हूँ ना, एक तो वहाँ ज़बरदस्ती उन्होंने, कसौटी वॉज नेवर ऑन द कार्ड्स, इट वॉज नेवर ऑन द मेन्यू, लेकिन हर जगह इंसिस्ट करके उन्होंने मेरे साथ कसौटी किया। और ख़वातीन तक इतनी स्मार्ट थी कि मैं पूछता था ना आप कहाँ से हैं या प्रोफेशन क्या है, आपके मियाँ का प्रोफेशन क्या है, या आप क्या करते हैं या करती हैं, उन्होंने कहा जी बाद में बताएंगे। So this is a rule आपके लिए भी और जो चैलेंजेस बाकी देख रहे हैं उनके लिए भी। अगर आप पहले, अगर आपका कोई वैसे ही ताल्लुक वास्ता नहीं है पर्सनैलिटी का आपके उससे, देन दैट्स ओके, या इवन तब भी आप कह सकते हैं कि हम बाद में बता देंगे। पहुंच हमने जाना तो उमर, लेकिन जरा लेट पहुंचते, इतनी जल्दी ना पहुंचते। वो आपको मेरे डायलेक्ट से ही पता चल गया था। हाँ जी, मैंने आपका डायलेक्ट देखते ही कह दिया ना, ये तो इसमें तो मिठास ही इतनी है यार, मैं आपको क्या बताऊं। मैं जला वतनी में तो इसको बहुत ही ज्यादा मिस करता हूँ। आपको पता है दिस इज आवर डायलेक्ट, दिस इज नॉट सराइकी एक्चुअली, दिस इज जंगली। जो झंगोची कहते हैं आप, झंगोची कहते हैं इसको, एक्चुअली इट इज दैट, जंगली कहते हैं इसको। ये प्योर जंगली है। जो हमारा है ना एक्सेंट, किधर जाऊं है तो किधर आऊं है, वो एग्जैक्टली वो है। एंड आई लव दिस। थैंक यू वेरी मच उमर। Okay. बेस्ट ऑफ लक इन योर इंटेलेक्चुअल एंड एकेडमिक परसूट्स। थैंक यू सो मच। थैंक यू उमर। अल्लाह हाफिज़। अल्लाह हाफिज़। अच्छा जी, हमारे साथ मौजूद है मुआज़ अल्ताफ़ साहब। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। और आपके साथ आपके फ्रेंड हैं जी, सैयद अजहर अली शाह साहब। आई एम डॉक्टर मुआज़ अल्ताफ़ फ्रॉम थाईलैंड। इस वक्त। डॉक्टर साहब आप थाईलैंड से ही बात कर रहे हैं? जी, किस शहर में है? बैंकॉक सिटी। हाँ जी द कैपिटल। सर, आई एम एन एनर्जी इंजीनियर और ओल्ड रावियन भी हूँ। इसके अलावा अच्छा। प्रेसिडेंशियल गोल्ड मेडलिस्ट भी हूँ सर मैं। मुझे पाकिस्तान के जो बॉय स्काउट्स में एक्चुअली जो पाकिस्तान के फॉर्मर प्रेसिडेंट एंड लेट जनरल रिटायर्ड परवेज मुशर्रफ साहब ने गोल्ड मेडल दिया हुआ है सर, बीइंग द बेस्ट स्काउट। दैट्स व्हाट आई वांटेड टू शेयर हियर। सो यू आर अ मैन ऑफ मेनी अकम्प्लिशमेंट्स। गुड जी, गुड गुड गुड। जी डॉक्टर मुआज़। अस्सलामुअलैकुम सर, मेरा नाम सैयद अजहर अली। मैं थाईलैंड में इस वक्त लेक्चरर हूँ इंग्लिश। अच्छा, गुड। और आपका ताल्लुक केपी से है? नहीं, मैं सिंध से हूँ। अच्छा अच्छा, सिंध से। ओके ओके। चलिए, वो एक डिफरेंट था ना आपका डायलेक्ट। हाँ। अच्छा जनाब, ये बताइए कि शख्सियत मर्द है? नहीं सर। गुड। जिंदा? जी सर। एशियाई? जी सर। साउथ एशियन? जी सर। पाकिस्तानी? जी सर। एक पाकिस्तानी खातून जो जिंदा है, ठीक है। ताल्लुक सियासत और हुकूमत से? हुकूमत से कह सकते हैं सर। हुकूमत आसान से कर कह दिया सकते काम। हैं। अच्छा। ठीक। अच्छा, ये आपको पता है एक और सवाल होता है, आप यूजुअली अपने जवाबात को सिर्फ यस एंड नो में रखिए,
جب وہ سیاست اور حکومت پوچھتے ہیں تو آپ یہ اگلا سوال خود کرتے ہیں ڈفرینشیٹ کرنے کے لیے ایک کہ سوال ہمارا آپ نے بچا آپ نے لیا. بچا لیا ان کا ایک سوال. ہاں تو اس لیے آپ صرف یس اینڈ نو میں دیں. اگر ایکسپلین کرنا ہوگا تو ہم بتا دیں گے. رائٹ. حکومت میں اگر یہ ہیں تو جو جج, بیوروکریٹ. ہاں جج بیوروکریٹ ہو سکتی ہے. پھر سائنس اینڈ ٹیکنالوجی کی جو آپ کی منسٹر ہے وہ شیزا کی کیا نام ہے اس کا, اور آج میں دیکھ رہا تھا کہ ایک پہلی لیفٹیننٹ جنرل بنی ہے خاتون. اچھا جی. تو ماں صاحب ان کی وجہ شہرت یہی ایک ہے نا, حکومت سے تعلق, اس کے علاوہ تو نہیں کوئی؟ کہنے کا مطلب ہے کہ ان کی پوزیشن جو ہے, یعنی ان کا سوال یہ کہ کوئی اور فیلڈ تو نہیں ہے نا جس سے آپ ان کا تعلق ہے وہی ان کی وجہ شہرت ہے. جی جی جی. دس واز ناٹ اے کوسچن, جی ہاں, کلیریفیکیشن. جی ہاں. ٹھیک ہو گیا. تو اتنی ظالم نہیں ہوں میں بالکل بھی ظالم نہیں ہوں. اوکے. اچھا جی. صوبہ میرا خیال کیا جائے حکومت سے تعلق. خواتین بھی ذہن میں لائیے یار, کون کون سی خواتین ہیں جو ان پوزیشن پہ. ایک تو جوڈیشری ہوگی, دو تو اس وقت ججز ہیں سپریم کورٹ کی خواتین. جی جی جی. اور حکومت پھر آپ کو وہ لیفٹیننٹ جنرل جو خاتون بنی ہیں, پروموٹ ہوئی ہیں. پہلے میجر جنرل تو تھیں, ایک تو وہ بھی تھی نا جو غالباً میڈیکل کورس سے تھیں, فلم بنائی ہے جن پر اس نے مائرہ نے. اس کے علاوہ سائنس اینڈ ٹیکنالوجی میں کچھ خواتین ہیں. میں تو اس منسٹر آف اسٹیٹ فار سائنس اینڈ ٹیکنالوجی جو ہے, میں تو ان کے بارے میں بھی میں جب بھی پڑھتا ہوں جو بڑے عجیب و غریب ان کے بیانات جو ہیں کہ اتنی ترقی سائنس اینڈ آئی ٹی نے کی ہے, اے آئی کے ذریعے ہم نے یہ کچھ کر لیا ہے. اور ساتھ نیچے خبر چل رہی ہوتی ہے کہ ٹویٹر بھی بند ہو گیا اور انٹرنیٹ بھی بند ہو گیا. یس, دیٹس ویری سیڈ. سیڈ اسٹیٹ آف افیئرز. صوبے پہ آئیے. ماں صاحب ان کا تعلق پنجاب سے؟ نو سر. صوبہ سندھ پہ جائیے. سندھ سے تعلق؟ نو سر. اچھا. واہ. کے پی کے رہ گیا یا اسلام آباد؟ کے پی کے از مور لائکلی. امییننٹ. کے پی کے سے تعلق ماں صاحب؟ جی سر. اچھا. 9 سوال. ایک تو وہی سپریم کورٹ کی جج ہیں. سپریم کورٹ کی جج. آر یو شیور شی از فرام کے پی کے؟ ون از فرام پنجاب, دی ادر از فرام کے پی کے. ایک تو ہیں جسٹس عائشہ ملک اور دوسرا جسٹس مسرت ہلالی. مسرت ہلالی از فرام کے پی کے یا اینڈ عائشہ ملک فرام پنجاب. ایک تو جسٹس عائشہ ہے, دوسری ایک تو وہ بھی ہو سکتی ہیں یار, لیکن اس کا حکومت سے کیا تعلق ہے اور ہماری حکومت سے کیا تعلق ہے. ایک بڑی ٹرکی پرسنالٹی فیمیل فرام کے پی کے, یوسف زئی, دیٹ لیڈی جو جس نے نوبیل لیا ہے, ملالہ یوسف زئی. وہ اس وقت یو این کی کسی, ہاں نہیں وہ حکومت تو نہیں اس کو کہہ سکتے. وہ پھر کس زمرے میں آئے گی؟ علم و فضل. علم و فضل. وہ علم و فضل میں آنا چاہیے تھا کیونکہ وہ 1-2 کتابوں کی رائٹر بھی ہے اور علم اس بنیاد, اور پھر وہ ہاں وہ ایڈوکیسی ہے, اسٹرگل کی بنیاد علمی تھی. تو اٹ کانٹ بی ملالہ. نو آئی ڈونٹ تھنک سو. ایک زندہ شخصیت ہے نا. جی. اور حکومت, وجہ شہرت حکومت ہی ہے. میں آئی ایم شیور وہ جو لیفٹیننٹ جنرل ہیں, آپ کو نہیں پتا ہوگا شی از فرام واٹ پروونس, لیکن وہ میڈیکل کور کی ہوں گی موسٹ بی. تو جوڈیشری, جوڈیشری نہیں, جوڈیشری اینڈ ملٹری. جوڈیشری, ملٹری, بیوروکریسی میں دیکھو ویسے ذہن میں آتی ہو کوئی خاتون. اسٹیٹ بینک کی کوئی گورنر, کوئی ایف بی آر, ان میں خواتین رہی ہیں بڑی کلیدی پوزیشنز پر. کوئی ایسی نہیں معروف جو ہے نا. کے پی. کوئی ایمبیسڈر. کتنے کوشچن ہو گئے؟ 9 سوال. 9 ہو گئے. تو جوڈیشری کا مرحلہ پوچھا جائے جی پھر, ہے نا. گو اہیڈ. ماں صاحب ان کا تعلق جوڈیشری سے ہے؟ نو سر. اچھا. 10 سوال. 10 ہو گئے ہیں. پھر ایلیمنیٹ کریں ملٹری کو بھی. تعلق ملٹری سے؟ جی سر. اچھا. 11 سوال. اوکے اوکے. پوچھئے جنرل آفیسر. جنرل آفیسر ہیں؟ جی جی. یہ وہی ہیں جو ابھی پروموٹ ہوئی ہیں. میڈیکل کورس سے تعلق ہے ان کا. جی سر. گو اہیڈ. پہلی لیفٹیننٹ جنرل بنی ہیں خاتون جو ڈاکٹر ہیں. تھینک یو ویری مچ سر. نام بتا دیجئے.
لیوٹیننٹ جنرل نگار جوہر صاحبہ. اچھا نگار جوہر ہی ہیں, یہی پروموٹ ہوئی ہیں نگار جوہر, جو جن پر فلم بنی ہے نا, میں ہوں نگار یا کیا, وہ جو بنائی ہے نا ماہرہ خان نے. نگار جوہر خان. نگار جوہر, بڑی اسٹرگل ہے ان کی لائف میں, بڑی شاندار سٹوری ہے. اور فلم میں جو ہے نا جو محسوس ہوتا ہے وہ یہ کہ اہم اسٹرگل ہے. تو یہ بہت زبردست پرسنالٹی, لیفٹیننٹ جنرل نگار جوہر, ڈاکٹر نگار جوہر خان. نگار جوہر پوچھنے کا خان. مقصد بھی یہی تھا کہ ہم انہیں ٹریبیوٹ کرنا چاہتے تھے, اینڈ شی از اے ٹرو سورس آف انسپریشن فار آل آف دوز. انڈیڈ میں ان کے لیفٹیننٹ جنرل ہونے سے اتنا متاثر نہیں ہوں جتنا ان کی اسٹرگل سے, جتنا ان کی استقامت سے ہوں. اور میں بہت فخر کرتا ہوں اس بات پر کہ ایسی خواتین ہمارے معاشرے میں ہیں, اور بہت سے محکموں میں ہیں, بہت سے محکموں میں ہیں. اور یہ تو اگینسٹ آل آڈز انہوں نے ترقی کی ہے, اگینسٹ آل آڈز. تو کین یو ٹیل اس اے لٹل مور اباؤٹ ہر؟ سر یہ پاکستان ان کو تمغہ امتیاز بھی ملا ہوا ہے اور ہلال امتیاز نہیں, بھی یہ ملا ساری ہوا ہے. چیزیں یہ ساری چیزیں ناکافی ہوں گی. میری سجیسچن ہے شکیل صاحب آپ کو بھی اور ویورز کو بھی کہ انٹرنیٹ پہ موجود ہے, یہ فلم ضرور دیکھیں اور ان کے بچپن سے دیکھیں. بچپن کا جو اسپین ہے, پھر شوہر کی بیماری, میں نے یہ آخر تک دیکھی ہے فلم, اور بہت کم فلمیں ہیں جو دیکھی ہیں. She lost her parents in a very tender age, اور اس کے بعد اپنے ہسبینڈ کو بھی کھویا انہوں نے. اس کے بعد لیکن انہوں نے ڈٹرمینیشن کبھی بھی لوز نہیں کی اپنی. جی جی جی. اور ان کا تعلق سوابی سے ہے, سوابی سے. جی, پنج پیر سوابی. ایگزیکٹلی سر, پنج پیر سوابی. تھینک یو ویری مچ بھائی جان, تھینک یو معاذ, تھینک یو. جی ہمارے ساتھ موجود ہے ہمارے نیکسٹ چیلنجر شہوار الدین صاحب. السلام علیکم. وعلیکم السلام. شہوار صاحب کہاں سے بات کر رہے ہیں آپ؟ میں ابھی فیصل آباد سے بات کر رہا ہوں. اور آج آپ پہلی بار چیلنج کرنے جا رہے ہیں ہمیں؟ جی آج پہلی دفعہ انشاءاللہ میں آپ کو جوائن کی. ویلکم ٹو کسوٹی. بہت شکریہ. یہ بتائیے کہ شخصیت مرد ہے؟ جی سر. زندہ؟ نہیں سر. ایشیائی؟ جی سر. ساؤتھ ایشین؟ جی سر. پاکستانی؟ پاکستان سے بھی ہے. پاکستان سے بھی تعلق. پرانی شخصیت. جی شہوار صاحب, ان کے انتقال کو 50 سال سے زیادہ ہو چکے ہیں. قریب 50 سال سے. اراؤنڈ 1974. تو مذہبی شخصیت سے شروع کیا جائے. سیاست اور حکومت پہ آؤ یار, جب اپنے فرمے کو چینج نہ کیا کرو. تم اپیرنس دیکھ کر ایک دم وہ اس طرف بہک جاتے ہو. 74 کے قریب, یعنی 50 سال کے قریب ہے. 74 75. اور پاکستان سے بھی ہے. دوسرے تعلق پہ آئیں. دوسرا تعلق کشمیر سے ہے, دوسرا کشمیر سے ہوگا. دوسرا تعلق انڈیا سے. جی سر. انڈیا سے تو پھر آکوپائڈ کشمیر سے تعلق ہے. 7 سوال. سیاست اور حکومت سے ہے. تعلق ان کا شہوار صاحب سیاست اور حکومت سے ہے؟ نو سر. علم و فضل سے. جی سر. دیوبند, دارالعلوم دیوبند جائیے. پہلے وہ میرا خیال کر لینا کہ کوئی مذہبی شخصیت. جی جی جی. کوئی ریلیجیس پرسنالٹی. نو سر. مذہبی نہیں. انڈیا پاکستان سے تعلق اور علم و فضل سے تعلق ہے. جی بھائی واہ. اور مذہبی نہیں ہے. اچھا آپ نے یہ بھی نہیں کیا کہ ہندو مسلم بھی جو انہوں نے کہا نا پاکستان سے بھی, تو کیا یہاں سے کوئی شخصیت ایسی جو انڈیا گئی اور مین تعلق انڈیا سے؟ یہ پتہ نہیں ہے, ہم نے ڈٹرمن نہیں کیا. دیٹ از دا کوشچن. دوسرا تعلق انہوں نے کہا انڈیا سے نا, مطلب مین تعلق تو ہم نے پوچھا ہی نہیں. ان کا پاکستان سے بھی ہے, ہم نے پوچھا دوسرا تعلق انڈیا سے ہے, انہوں نے کہا ہاں, ہمیں پوچھنا چاہیے تھا کہ مین تعلق انڈیا سے ہے. وی شوڈ ہیو بین واچفل, کیئرفل. ظاہر ہے مین تعلق پھر انڈیا ہی ہے نا. ہاں تو پاکستان میں پیدا ہوئے ہوں گے اور مائیگریٹ کر گئے ہوں گے, یا وہاں رہے اور یہاں آ گئے ہوں گے. دونوں میں سے ایک یہ ہمیشہ رہتا ہے, ان دونوں ممالک کے یہ مسائل رہتے ہیں. لیکن آپ پہنچنے کی کوشش کریں کہ علم و فضل سے اگر تعلق ہے اور مذہبی بھی نہیں ہے تو پھر کیا ہے؟ از ہی اے سائنٹسٹ؟ یہ بھی میرا خیال فیتھ ول بی امپورٹنٹ. جائیے. کوئی مسلمان شخصیت؟ نو سر.
جو ان کا علاقہ ہے نا یہ گرو نانک کے بالکل قریب ہیں, ٹھیک ہے, لانگے کے بہت قریب ہیں. کوئی ایسی شخصیت جو وہ شاعر جو کیا کمار شیو کمار بٹالوی یا وہ اس علاقے کا شاعر ہے. 11 سوال. No bhai, and he is not a Muslim. My money is on him. Yes, I think he was from Zafarwal. Zafarwal is Narwal. Zafarwal is very close to him. What he is saying. Yes. اور یہ پھر انوائرمنٹ کے بارے میں پریشان ہیں. یہ نفیس شخص ہیں, یہ شاعر پوچھیں گے. کیوں جناب, کوئی ادیب ہیں؟ جی سر. شاعر ہیں؟ جی سر. تو اگر یہ شیو کمار ہے تو وائی ڈز ہی یوز بٹالوی؟ بٹالہ میں جا کے سیٹل ہو گیا نا ادھر سے. نہیں تو وہ پھر وہ استعمال کرنے لگ جاتے ہیں. ہاں جیسے علامہ اقبال لاہوری مشہور ہے, پتہ نا آپ کو, ایران میں تو لاہوری کہتے ہیں, اقبال لاہوری کہتے ہیں. تو جا کے بٹالہ میں سیٹل ہو گئے تھے یہ؟ جی سر. تو پھر آپ نے شیو کمار بٹالوی کیوں پوچھا ہم سے, کیا سوچ کے پوچھا؟ سر وہ میرے گاؤں کے تھے. ہاں ظفروال بڑا پنڈ ظفروال سے سر. بڑا پنڈ. اوکے, ان کے بارے میں مزید کچھ بتائیے. نوجوانوں کے بڑے شاعر, بہت خوبصورت شاعر تھے, بہت شاندار شاعر تھے, پنجابی کے جان کیٹس سے. ابھی بھی تر و تازہ ہے, ویسا ہی جیسا پہلے تھا اس وقت, ویسا ہی رکھا گیا ابھی تک. اور جیسے چھوڑ کے گئے تھے سارے لوگ, ان کی نشانیاں ساری ویسے ہی رکھی گئی ہیں بڑا پنڈ کے اندر. اور بڑی کم عمری میں ان کا انتقال ہو گیا تھا. جی سر ایسے ہی ہے. ویسے یہ ایک لسٹ, ایک فہرست مرتب کرنی چاہیے ان شعراء کرام کی جو بہت کم عمر میں وفات پا گئے, جیسے جان کیٹس تھا, جیسے ہمارا پنجاب کے اندر جھنگ کے ایک بڑے لاجواب شاعر تھے شکیب جلالی, ویری ینگ. تھینک یو ویری مچ جواہر صاحب, بہت شکریہ.